वेलकम बैक। आप देख रहे हैं होशना टीवी चैनल और ब्रेक के बाद हम फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं जी। तो पास्टर जेम्स साहब बता रहे थे कि हमेशा की जिंदगी का वादा, यहाँ से ही आप कैरी ऑन करें जरा। हाँ जी, हमेशा की ज़िंदगी से देखें, खुदावंद के कलाम में वाशकाब लिखा हुआ है कि जो यीशु मसीह को कबूल कर लेता है वो मौत से निकल कर ज़िंदगी में दाखिल हो जाता है। और ये वही लोग ही शामिल होते हैं जो उसको अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम करते हैं। जब हम यूहन्ना की अंजील के पहले बाब में ही पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि वो अपनों में आया और अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फरजंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें वो जो उस पर ईमान लाते हैं। तो जब हम उसको अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम कर लेते हैं, जब हम उस सच्चाई से वाकिफ़ हो जाते हैं, जब हम 8 बाब उसकी 32 आयत को देखते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि और तुम सच्चाई से वाकिफ़ हो गए, सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। और जब हम थोड़ा सा आगे जाते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि बेटा तुम्हें आज़ाद करेगा तो तुम आज़ाद हो गए। असल में जो सच्चाई है वो यीशु मसीह में ही पिनाहा है। जो अगर इस कलाम की सच्चाई को, क्योंकि इब्तिदा और इंतहा, जब हम फर्स्ट गॉसिपल को देखते हैं पैदाइश 3:15 में, तो वहाँ पर जो औरत की नस्ल से जो पैदा होना था वो यीशु मसीह ही है, ठीक है। और फिर सारी पेशनगोइयाँ, सारी नबूतें जो हैं वो नए अहदनामे में पूरी होती हैं, हमें नज़र आती हैं। और मैं जब इसको पहले मैंने बाइबल को पढ़ा पूरी को, तो जब मैं नए अहदनामे को पढ़ के जब मैंने दूसरी दफ़ा पढ़ना शुरू किया तो जैसे जैसे मैं पढ़ता था तो मुझे इक़्तिबासात नज़र आते थे। ये जो नए अहदनामे में यहाँ पे लिखा हुआ है, ये जो वाक़या है नया, यानी कि पुराने अहदनामे की सारी सच्चाइयाँ जो वो नए अहदनामे में ज़ाहिर होती हैं, ठीक है। तो जो कोई सच्चाई से वाकिफ़ होना चाहता है, जो कोई बख्शिश से वाकिफ़ होना चाहता है, जो कोई खुदा के फजल से, उसकी मोहब्बत से और उसके रहम से वाकिफ़ होना चाहता है, वो यीशु मसीह को जान ले। क्योंकि यूहन्ना की अंजील के पहले बाब में हमें सारी जो सच्चाई जो है वो मिल जाती है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीले से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा ना हुई। अब ये जो कलमा है आगे जब हम 14वीं आयत को पढ़ते हैं तो और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। आमीन। जब हम कलाम की स्टडी करते हैं तो हमारी जो हर चीज़ में, जब हम पुराने अहदनामों को पढ़ते हैं, जब हम यूसुफ की ज़िंदगी पर गौर करते हैं तो हमें मसीह नज़र आता है। जब हम नूह की ज़िंदगी को पढ़ते हैं तो हमें मसीह नज़र आता है। जब हम बुजुर्ग मूसा की ज़िंदगी पर गौर करते हैं तो बहुत सी मुमासलत हमें मसीह की नज़र आती है। हम जिस भी करैक्टर को ले लें हमें मसीह ही उसमें नज़र आता है। और यहाँ पर भी खुदा का कलाम यही बयान कर रहा है कि कलाम ही था और उसी कलाम की सच्चाई से तुमने वाकिफ़ होना है। आगे बेटा कह रहा है कि तब बेटा तुम्हें आज़ाद करेगा तो तुम आज़ाद हो जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसी बात को कि भले आप पैदाइश की किताब से ले लें या आप मकाशवाई किताब से ले लें, हमें जो सेंट्रल पर्सनैलिटी है वो यीशु मसीह ही है। और यीशु मसीह को खुदा को अपना बेटा भेजने की ज़रूरत क्यों पेश आई? वो इसलिए आई कि इंसान जो अदन में अपनी नाफरमानी के सबब से गिरावट का शिकार हो चुका था, वो उस म्यार को, वो उस खुदा के जलाल को, खुदा के जलाल के पर्दा को हमारी ज़िंदगी में दोबारा ला सके, उस मुलाकात को दोबारा ला सके जो कि खुदा ठंडे वक्त में आदम के साथ बातें करता था। और मसीह के आने के वसीला से, मसीह की कुर्बानी के वसीला से जो इंसान उसका खमियाजा नहीं भुगत सकता था, खुदा ने अपने बेटे को उस सारे प्रोसेस में से गुजार कर हमारे लिए निजात का मंसूबा जो है वो उसने यीशु मसीह को इंसान बनकर दुनिया में इसलिए आना पड़ा ताकि हम दोबारा इंसान बन जाएं। और ये देखिए ना, जब हम कलाम खुदा का मुताला करते हैं जी, तो हमें एक बड़ी बाखूबी तौर पे बात देखने में मिलती है कि खुदा के कलाम में जो रब्त पाया जाता है उसके मुताबिक बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हमारी हदायत और रहनुमाई के लिए पढ़ी जाती है। आप कुछ कहना चाह रहे हैं? प्लीज। जी बिल्कुल, शेयर करें। मैं यही सर कहना चाह रहा हूँ कि हम देखते हैं कि मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ लोगों ने 40 मुसन्निफीन ने इंसानी हाथों ने इनको लिखा। और उसके बाद जब हम मत्ती की इंजील पढ़ते हैं, मत्ती का कुछ और शोबा था,
مقدس مرکز کا کوئی اور شعبہ تھا، لوکا کا کوئی اور تھا، یوحنا کا، لیکن ان کا جو ربط جو ہے ہمیں اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اس کو لکھنے والا ایک ہی ہے اور وہ خدا کا پاک روح ہے۔ اور یہ ساری جو بائبل ہے یہ خدا کے پاک روح کی مدد سے لکھی گئی ہے، اور اگر کوئی انسان جو ہے اس میں کوئی نقص نکالنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی اپنی سمجھ کم ہے، لیکن خدا کے کلام میں، خدا کے الہام میں کوئی کسی قسم کی کمی نہیں ہے۔ اور مقدس متی ہی اپنی جب ہم اس کی مختلف تفسیروں میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ مقدس متی کہتا ہے کہ جتنے واقعات یسوع مسیح کی زندگی میں ہوئے ہیں اگر میں لکھنے شروع کروں تو کتابیں ختم ہو جائیں، لیکن جو انہوں نے لکھا وہی ہے جو کہ انسان کی نجات کے لیے، اس کی بقا کے لیے جو ہے کافی تھا۔ اگر ہم اسی کو ہی اپنی زندگی میں لے لیں جتنا کچھ لکھا گیا ہے تو یہ ہماری بقا کے لیے بہت کچھ ہے۔ پریز گاڈ۔ تو پاسٹر جیمز، میری خواہش ہے کہ آپ آج کرسمس کے دنوں میں خدا کے لوگوں کے لیے برکت کی دعا کریں تاکہ وہ ان خوشیوں کو بھرپور طریقے سے منا سکیں، ہر طرح کی بدمزگی سے محفوظ رہیں۔ جی بالکل۔ اور سب سے پہلے میں 2-4 الفاظ میں ایک چھوٹا سا پیغام دینا چاہوں گا۔ جی آپ شیئر کریں۔ میں سب سے ہوشیانہ ٹی وی کے توسط سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ آپ اپنے گھروں میں خوش ہوں، نئے کپڑے بنائیں، اچھے اچھے کھانے کھائیں، اپنے گھروں کو سجائیں، پینٹ کریں، جیسے بھی خدا آپ کو توفیق دیتا ہے، بخشتا ہے۔ لیکن ایک بات کا صرف خیال کریں کہ اپنی اس کرسمس کو نہ کہ صرف نشے کا ایک شراب نوشی سے یا اپنی اولاد کو جو ہے وہ مختلف قسم کی جو ہے وہ تفریح کا ایک مقام رہیں، بلکہ اس مقصد کو سمجھیں کہ یہ خدا نے ہم سے محبت رکھی ہے اور اس نے ہماری محبت کی خاطر اپنا بیٹا قربان کیا ہے، اور اس کو آنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم اس پاک مرضی کے مطابق اپنی زندگیاں گزاریں جو وہ ہم سے چاہتا ہے۔ آمین آمین۔ دعا کیجیے۔ قادر مطلق عظیم باپ، بحر و بر کے مالک اور خالق آسمان و زمین کے خداوند خدائے عظیم، تو جو قہر کرنے میں دھیما، محبت و شفقت میں غنی، تو جو ہزاروں پر فضل کرتا اور بہت طرح کی خطاؤں کو معاف کرتا ہے، قادر مطلق خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند میں ہوشیانہ ٹی وی کے لیے، خداوند ان کے چیئرمین صاحب کے لیے، خداوند ڈیوڈ ڈین صاحب کے لیے، ان کی ساری ٹیم کے لیے، پیارے بھائی جو اس میٹنگ کو خداوند ہوسٹ کر رہے ہیں، خداوند ان کے لیے، خداوند میڈیا کی ساری ٹیم کے لیے خداوند میں برکت اور سلامتی کی دعا کرتا ہوں۔ قادر مطلق خدا عنایت کر کے اب جو تیرے خداوند جنم دن کی خوشی میں ہمارے تمام مسیحی قوم خداوند زور و شور سے، خداوند جوش و جذبے سے خداوند بھرپور تیاریاں کر رہی ہے، خداوند ان سب کی زندگیوں میں خداوند اس خوشی کے ساتھ ساتھ خداوند تیرے کلام کی سچائیاں بھی خداوند وہ جانیں اور خداوند وہ اس معیار پر آ جائیں جو تو ان سے چاہتا ہے۔ قادر مطلق خدا وہ کمال فروتنی کمال حلیمی کے ساتھ خداوند تجھے اپنا خالق اور مالک تسلیم کریں، اور خداوند تیری ابدی زندگی کو، تیری ابدی نجات کو، تیرے ابدی خداوند جلال کو اپنی زندگیوں میں لیں، اور خداوند وہ اپنی زندگیوں کو اس طور پر ڈھالیں جس طرح تو ایک ہمیں مثالی مسیحی بنانا چاہتا ہے۔ خداوند تو نے کہا کہ تم دنیا کا نور ہو، اور ضرور ہے کہ یہ نور دنیا میں چمکے، اور خداوند ہماری روشنی جو ہے وہ غیر قوموں میں بھی خداوند چمکے، اور وہ خداوند ہمارے نیک کاموں کو دیکھ کر ہماری نہیں بلکہ تجھ زندہ خدا کی، ہمارے باپ کی خداوند تمجید کریں۔ قادر مطلق خدا آسمانی پتا، ہم جو دنیا کی نظر میں خداوند مختلف طریقوں سے مسیحیت جو ہے خداوند جو بھی مسیحیت کو خراب کرنے والی چیزیں ہیں خداوند وہ ساری جاتی رہیں، اور تیرے لوگ تیرے پاک نام سے خداوند سرفرازی کو پائیں، اور خداوند تیرے نام کو عزت و جلال ملے۔ سب باتوں میں ساری عزت، سارا جلال خداوند تیرے نام کے لیے چاہتے ہیں، یہ مانگتے تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام کے وسیلہ سے، آمین آمین۔ تو ناظرین، میری اور پاسٹر جیمز کی طرف سے آپ سب لوگوں کو ایک مرتبہ پھر میری کرسمس، ہیپی کرسمس، اور خداوند آپ کو بہت سی برکتیں دے۔ پھر ملیں گے۔